अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे। मैं उमैर सिद्दीक आपके सामने आज एक नई टॉपिक के साथ हाज़िर हूँ। आपके साथ इनसाइट्स विद उमैर सिद्दीक के नाम से डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे पहले भी मुलाकात होती रहती है। आज हम आपके साथ एक ऐसा टॉपिक डिस्कस करना चाहते हैं जो कि थोड़ा सा ख़तरनाक है। आज की दुनिया ये कहती भी नज़र आती है कि मर्द और औरत में कोई फितरी फ़र्क नहीं है। जेंडर सिर्फ सोशल कंस्ट्रक्ट है। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि रूल्स, लिमिट्स और डिस्टिंक्शंस तो आउटडेटेड हैं। कुछ लोगों का कहना ये है कि इक्वालिटी का मतलब डिफरेंस को मिटा देना है। ये बात सुनने में बड़ी इंक्लूसिव, मॉडर्न और कंपैशनेट लगती है, लेकिन सवाल ये है क्या फ़र्क मान लेना जुल्म है? क्या फ़र्क मिटाना ही असल नाइंसाफ़ी है? और इस्लाम इंसान की शनाख्त को किस नज़र से देखता है? आज हम इन सारी चीज़ों को देखेंगे। यहाँ से इस्लाम और जेंडर न्यूट्रल आइडियोलॉजी का असल टकराव शुरू होता है। जेंडर न्यूट्रल आइडियोलॉजी के मुताबिक मेल और फीमेल बायोलॉजिकल एक्सीडेंट हैं। वो लोग ये कहते हैं कि आपकी आइडेंटिटी सेल्फ डिफाइंड है, आपकी जो नेचर है वो इररेलेवेंट है, आपकी फीलिंग सुप्रीम अथॉरिटी रखती हैं कि आप जो सोचें वैसा ही करते फिरें। इस सोच में मर्द और औरत के फ़र्क को ऑप्रेशन कहा जाता है। आपके यहाँ के कवानीन को लोग ये कहते हैं कि ये तो आपके बाप दादाओं का निज़ाम है, आप फितरत को डिनाई करते चले जाते हैं। यानी मकसद ये नहीं कि दोनों को इज्जत दी जाए, बल्कि उन लोगों का मकसद ये है कि दोनों को एक जैसा बना दिया जाए। बट हियर इज द क्वेश्चन, क्या बराबर होने के लिए एक जैसा होना जरूरी है? इस्लाम फर्क को नहीं मिटाता, फर्क को इज्जत देता है। इस्लाम इक्वालिटी को डिनाई नहीं करता, इस्लाम इनजस्टिस को रिजेक्ट करता है। लेकिन इस्लाम डिफरेंस को इरेज नहीं करता, इस्लाम इंसान को फितरत के साथ एक्सेप्ट करता है। अल्लाह जल्ल शानु फरमाते हैं वलैसा ज़िक्रु कल उन्सा, और मर्द औरत की तरह नहीं है। ये आयत किसी की तहकीर नहीं कर रही, ये आयत एक हकीकत का ऐलान है। इस्लाम कहता है फ़र्क है, ज़रूर ब ज़रूर है, मगर फ़र्क का मतलब कम या ज़्यादा होना नहीं है। डिफरेंट डजंट मीन इंफीरियर। इसका मतलब ये है कि दोनों में फ़र्क होना ये नहीं है कि एक अच्छा है और दूसरा कमतर है। इस्लाम ऐसा बिल्कुल नहीं कहता। इस्लाम के नज़दीक मर्द और औरत ओपोजिट नहीं बल्कि कम्प्लीमेंट्री हैं। अल्लाह जल्ल शानु फरमाते हैं फितरतल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, यानी ये अल्लाह जल्ल शानु की बनाई हुई फितरत है जिस पर इसने लोगों को पैदा किया। इस्लाम के मुताबिक मर्द की फितरत मुख्तलिफ है, औरत की फितरत मुख्तलिफ है, और यही असल फ़र्क है जो कि ख़ानदान बनाता है, नस्ल को आगे बढ़ाता है। आइए ज़रा हम ये देखते हैं इक्वालिटी वर्सेस सेमनेस है क्या। यहाँ पर इन दोनों के अंदर कहाँ पर फ़र्क आ रहा है कि इक्वालिटी और सेमनेस कहते किसको हैं? मॉडर्न आइडियोलॉजी कहती है इक्वालिटी मीन्स सेमनेस, इस्लाम ये कहता है इक्वालिटी मीन्स जस्टिस। मिसाल के तौर पर मर्द पर घर का नैन नफका फर्ज है, औरत पर वो फर्ज नहीं है। ये इक्वालिटी नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी का डिफरेंस है। औरत को अल्लाह जल्ल शानू ने माँ का मुकाम दिया है, जन्नत को उसके कदमों के नीचे अल्लाह जल्ल शानू ने रख दिया है। ये प्रिविलेज है, ऑपरेशन नहीं है। इस्लाम रूल्स बनाता है, लेबल्स नहीं लगाता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से ये फ़र्क बड़ा वाज़े किस्म का हमें मिलता है। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल निसाउ शिकाइकुर रिजाल, औरतें मर्दों की हम पल्ला हैं। ये हदीस बैलेंस सिखाती है कि हम पल्ला हैं मगर हम शक्ल नहीं है। ये बात बड़ी बड़ी जो है वो गौर करने वाली है। इक्वालिटी इन वर्ड्स, डिफरेंट इन नेचर। हमारी आज की जो जेंडर सोसाइटी, जेंडर न्यूट्रल सोसाइटी है, उसके बहुत सारे खतरनाक नतीजे सामने आ रहे हैं। जिन माशरों में फितरत को डिनाई कर दिया गया है वहां पर जेंडर कन्फ्यूजन बढ़ा है, फैमिली का स्ट्रक्चर वीक होकर के रह गया है, आपकी मेंटल हेल्थ के बेइंतहा इश्यूज वहां पाए जाते हैं, आपकी आइडेंटिटी जो है वो क्राइसिस में जा चुकी है, कोई पता ही कोई नहीं कौन है।
جب بچے یہ نہ جان سکیں کہ وہ کون ہیں، ان کے ماں باپ اور ان کے آپس میں رشتہ داریاں اور تعلقات کیسے ہیں، ان کا وہاں پہ رول کیا ہے، تو فریڈم نہیں ہے، بلکہ یہ چیزیں وہاں پہ کنفیوژن پیدا کرتے ہیں۔ فریڈم وداؤٹ فطرہ لیڈز ٹو فریگمنٹیشن۔ اسلام عورت کو کیا دیتا ہے؟ اسلام عورت کو شناخت دیتا ہے، تحفظ دیتا ہے، اسلام مقام دیتا ہے، وہ چوائس بھی دیتا ہے۔ چوائس جو ہے وہ فطرت کے دائرہ میں رہ کر کے دے رہا ہے۔ فطرت کے خلاف اسلام عورت کو یا مرد کو کسی کو بھی چوائس نہیں دیتا۔ اسلام doesn't say be whatever you feel today۔ اسلام says understand who Allah created you to be۔ کہ اللہ جل شانہ نے جس پرپس کے لیے آپ کو پیدا کیا، جس نے آپ کو پیدا کیا، اس کے احکامات کو جاننا، اسلام آپ کو اس چیز کا پابند کرتا ہے۔ آج کے اس معاشرے میں ڈفرینس سے ڈرا جا رہا ہے۔ اصل سوال یہ نہیں ہے کہ مرد عورت برابر ہیں یا نہیں ہیں، اصل سوال تو یہ ہے ہمیں فرق سے کیوں ڈر لگتا ہے؟ کیا فرق مان لینے سے کسی کی عزت میں کوئی کمی ہو جائے گی؟ اسلام کہتا ہے فرق اللہ کی حکمت ہے، فرق مٹانا انسان کی ضد ہے۔ یہاں پر ایک بہت بڑا جو کنفلکٹ پیدا ہو رہا وہ یہ ہے کہ جینڈر نیوٹرل آئیڈیالوجی یہ کہتی ہے کہ erase differences to achieve the equality، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے honor differences to achieve the justice۔ اسلام ہمیں ایکسٹریمزم سے بچاتا ہے، نہ عورت کو اسلام کمتر سمجھتا ہے، نہ مرد کو اس کے مرد ہونے کی وجہ سے کسی پرائورٹی پہ پہنچاتا ہے۔ اسلام فطرت کو مانتا ہے، کیونکہ فطرت کو ماننے سے آئیڈینٹی کلیئر ہوتی ہے، آپ کی فیملی سٹرونگ ہوتی ہے، آپ کی سوسائٹی بیلنس ہوتی ہے۔ ڈفرینس ڈینائل از ناٹ پروگریس، اٹ از کنفیوژن ود اے ماڈرن لیول۔ اٹ از کنفیوژن ود اے ماڈرن لیول۔ اسلام ہمیں یہ نہیں کہتا کہ تم سب ایک جیسے بن جاؤ، اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ جس اللہ نے تمہیں بنایا ہے، جیسا اس رب نے بنایا ہے، تم ویسا رہ کر کے عدل قائم کرو۔ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جو تمہیں باؤنڈریز دے دی گئی ہیں، تم ان باؤنڈریز کی قدر کرو، اللہ جل شانہ کے حکموں کے تابع اپنے آپ کو لا کر کے کھڑا کر دو۔ ایک نہ ایک دن ہم سب نے اس رب کے سامنے پیش ہونا ہے، پھر ان ساری چیزوں کے بارے میں کل قیامت کے دن جو ہے وہ سوال کیا جائے گا۔ تو جس جگہ پر اللہ نے ہمیں پیدا کیا، جس فطرت کے ساتھ اللہ نے ہمیں پیدا کیا، وہ اللہ جو بنانے والا ہے وہ ہمیں بہتر طریقے سے جانتا ہے کہ ہمیں کیا ہونا چاہیے تھا اور وہ ہمیں کس طریقے سے چلا رہا ہے۔ اس لیے اپنی چھوٹی سی عقل کو میرے رب کی بہت بڑی قدرت کے سامنے لا کر کے اپنے وقت کو ضائع نہ کریں، اپنی آخرت کو خراب نہ کریں، بلکہ اللہ جل شانہ کے حکموں کے تابع جو اپنے آپ کو لا کر کے کھڑا کر دے گا۔ ہمیں اسلام کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اللہ جل شانہ اس کو اسباب کے بغیر بھی وہاں پر کھڑا کر دینے پر، وہاں عزت اور مقام اور مرتبہ دے دینے پر قادر ہے۔ کہ میرے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو جب وہاں پر کامیابی دی ہے تو اللہ نے فرعون کی فوج جو ہے اس سے نہیں چھینی، اللہ نے وہی پانی کے اندر سے رستہ بنا کر کے موسیٰ علیہ السلام کو کامیاب کر کے دکھلا دیا، اور فرعون کی فوجوں کے ہوتے ہوئے اللہ نے اس کو وہاں پر ڈبو کر کے ناکام کر کے دکھا دیا ہے۔ میرا رب یہ یہاں پر دکھلاتا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں وہ کر سکتا ہوں، میرا نظام ایک نہ ایک دن جو ہے وہ قادر آ کر کے رہنے والا ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے اب تک جو ہو چکا اس پر توبہ کیجئے، اور آئندہ آنے والی زندگی کو حضور پاک علیہ السلام کے مبارک طریقوں اور اللہ جل شانہ کے احکامات کے مطابق سیکھنے کی کوشش کیجئے۔ دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اسلام کی فطرت کے مطابق دین کو سمجھ کر کے معاشرے میں خوشیاں بانٹنے کا اللہ ذریعہ بنا دے۔ جزا اللہ عنا سیدنا محمدا ما هو اہلہ۔